अस्सलाम वालेकुम आइस में फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, मोहब्बत तो अंधी होती है और जब आपको मोहब्बत हो जाती है किसी से तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आती है, आपको बिल्कुल होश नहीं रहती है कि आप किस हद तक इंतहाई कदम उठा जाते हैं जो कि आपके लिए बाज़-औक़ात ख़तरे का बाइस भी बन जाता है। आज बात करूँगी, पहली बात तो करूँगी सामिया हिजाब के हवाले से, जो कि सोशल मीडिया पर ख़ासे वायरल हैं और उन्हीं को अगवा करने वाला, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दर हकीकत उन्हीं का मंगेतर निकला। इस केस में कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं, कुछ नई पेशरफ्त हुई है, कुछ नई दफ़ात जो हैं जो उस शख्स पर लगाई जा रही हैं, इसके हवाले से बात करेंगे। और सामिया हिजाब की कुछ नई वीडियोस सामने आ रही हैं जिसमें उन्होंने उन सबूतों का जिक्र किया है जो कि वो आप लोग के सामने रखना चाहती थी, इसके बारे में बात करेंगे। जबकि आज की इसी वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसे आशिक की कहानी सुनाऊंगी जिसने अपनी महबूबा के मुसलसल फ़ोन बिजी होने पर अपनी महबूबा से बात करना मुनासिब नहीं समझा, बल्कि एक ऐसा इंतहाई कदम उठाया जिससे पूरे के पूरे गांव में तमाम लोग जो थे वो मुश्किल की जद में आ गए। तो मैं वही बात करने जा रही हूँ कि मोहब्बत जो है वो आपसे क्या कुछ करवाती है। आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले अगर बात करें सोशल मीडिया की, तो ख़वातीन पर तो तवस्तगफिरुल्लाह एतमाद करना और फिर बहुत सारे लोग मुबैना तौर पर मोहब्बत कर बैठते हैं, फिर मोहब्बतों का अंजाम जो है वो हमेशा अच्छा नहीं होता। और आजकल तो ख़वातीन की जानिब से मैं कहूँगी कि मर्दों को बेवकूफ़ बनाकर उनसे पैसे खाने की जो एक परंपरा, एक रीत जो चल पड़ी हुई है, इसने खासा बेचारे लड़कों को घेर रखा हुआ है अपने। अब ऐसी टिकटॉकर्स की बात कर लेते हैं जिसमें सामिया हिजाब, जो एक बड़ा नाम सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें इस खातून ने एक शख्स के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, पहले बगैर किसी तस्दीक के। इस लड़की ने, जिसको रिश्ता पक्का के नाम से भी कहा जा रहा है सोशल मीडिया पर, जनाब ये बंदी जो है खुद इस चीज़ का एतराफ़ करती है कि एक शख्स ने इसे इसके घर पर प्रपोज करने के लिए डेली आता था, मुतअद्दिद दफ़ा आया, और जब इसने इनकार किया तो उसने इसको अपनी गाड़ी में ले जाकर अगवा करने की कोशिश की। बिल आखिर फिर इसको इसके घर भी वापस छोड़ गया और ये वापस भी आ गई। तो जनाब बिल आखिर वो शख्स जिस पर इन्होंने इल्ज़ाम लगवाया और मुकदमा दर्ज करवाया था कि ये शख्स जो इनको अगवा करने की कोशिश कर रहा था और इनके घर भी छोड़ गया, वो इन्हीं का मंगेतर निकला। क्योंकि आपको पता है हमारी पब्लिक जो है माशाल्लाह से बड़ी इंटेलिजेंट है, वो ऐसी वीडियोस, ऐसी सबूत सामने ले आई जिसमें ये खातून जो थी उस शख्स के साथ लॉन्ग ड्राइव्स पर, होटल्स में, गाड़ी में मौजूद हैं, कहीं पर उसके साथ स्मोक करती नज़र आ रही हैं और कहीं उसके साथ जिस भी तरीके से तोहफे तोहफ़ लेती नज़र आ रही हैं। बिल आखिर उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया और उसको थाने मुंतकिल कर दिया गया, क्योंकि एक खातून की रिपोर्ट बड़ी भारी होती है जी, कि भाई उसने इल्ज़ाम आयद किए कि मुझे अगवा करने की कोशिश की। बिल आखिर उस शख्स ने वहाँ पर कुछ इंकिशाफात किए। उसने बताया कि ये खातून जो हैं सामिया हिजाब, ये मुबैना तौर पर उस शख्स से पैसे लेकर खाती रहीं। उसने बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स शेयर किए जिस पर उसने कहा कि ये खातून जो थी एक तवील अरसे से मुझसे पैसे लेकर खा रही थी और इनके पास जो मोबाइल है जिसकी मालियत जो है वो 6 लाख है, वो आईफोन भी इसको मैंने लेकर दिया हुआ है। और वो फ़ोन लेने के लिए उस रोज़ मैं उसके घर पहुंचा। आपको याद होगा इस खातून ने कहा था कि ये शख्स मेरा फ़ोन छीन कर गाड़ी में बैठा और मैं इसके पीछे गई तो इसने मुझे गाड़ी में बिठा लिया था। तो वो बेसिकली वो शख्स जो है वो अपना ही फ़ोन इससे लेने वापस आया था, लेकिन ये क्योंकि उसको उसका फ़ोन नहीं दे रही थी तो लिहाजा फिर इनका मामला बढ़ा और यहाँ तक आन पहुंचा। इसके साथ ही जनाब बताऊंगी अब इस चीज़ की, क्योंकि खुद ही इस खातून ने जब ये पकड़ी गई तो तस्दीक कर दी कि जी हमारे दरमियान कोई रिश्ता नहीं, हमने इस चीज़ को ख़त्म कर दिया हुआ है। इसके साथ ही आपको बताऊंगी सामिया इस वक्त जो सोशल मीडिया पर हसन जाहिद से तोहफ़ लेने, मुलाकातों की वीडियो सामने आने पर इन पर इल्जामात आयद हो रहे थे। अब सिर्फ ये लोग कह रहे हैं कि इन्होंने ये सब कुछ जो है तवज्जो समेटने के लिए किया, और मैं भी इस चीज को मानती हूँ, क्योंकि हर कुछ वक्फे के बाद इन टिकटॉकर्स को इस किस्म के फेक पब्लिसिटी स्टंट्स की जरूरत पड़ती रहती है और ये आपको और हमारे जैसे लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। जनाब आपको बताएंगे, सामिया ने वीडियो बयान में कहा कि अगर मेरी दोस्त तरह यूसुफ की तरह मेरी भी हालत होती तो लोगों की हमदर्दी मेरे साथ होती, लेकिन आज क्योंकि मैं जिंदा बच गई हूँ इसलिए आप लोग मुझे ब्लेम कर रहे हैं और मुझ पर इल्जामात लगा रहे हैं। अगर किसी औरत चाहे वो किसी मर्द के निकाह में हो या ना हो, लेकिन किसी भी मर्द को इस चीज़ का बिल्कुल इख्तियार नहीं कि वो खातून पर तशद्दुद करे। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है उनकी, और इस शख्स ने नो डाउट गलती की और इसी चीज़ का वो खमियाजा भुगत रहा है। टिकटॉकर ने मजीद कहा कि मंगनी खत्म होने के बावजूद मैंने
اپنا فون چھیننے اور اپنے فون کو بچانے کی کوشش کی، جس میں اس نے مجھے اغوا کیا اور یہ مجھے گاڑی میں بیٹھا کر لے گیا۔ جب اس کو پتہ چلا کہ میں آلریڈی FIA میں درخواست دے چکی ہوں تو یہ مجھے واپس چھوڑ گیا۔ ان دنوں سامعہ نے کہا کہ جی میں شدید ذہنی تناؤ کا شکار ہوں اور امید کرتی ہوں کہ مجھے انصاف ملے گا۔ دوسری جانب بات کر لیتے ہیں اس شخص کی جس کا نام حسن زاہد لیا جا رہا ہے، جو کہ اس خاتون کے ساتھ ایک لانگ ریلیشن شپ میں تھا اور بالآخر ان کی جو ختم ہوئی ہے اس شخص پر جناب، کیونکہ وہ شالیمار تھانہ میں مقدمہ درج ہو چکا ہے، وہاں پر گرفتار ہے، تو جناب اس پر جو دفعات لگی ہیں 354 خواتین کی عزت مجروح کرنے کی نیت سے حملہ یا زبردستی، 365 اغوا، 392 ڈکیتی کی سزا، تو بس اس پہ دفعات دیکھیں کیا لگی ہیں، اور 500 حد کی عزت، اور 509 خواتین کو ہراساں کرنا، 511 ناکام مجرمانہ کوشش شامل کی گئی ہے۔ اب اتنی ساری دفعات جناب اس شخص پر لگا دی گئی ہیں جو کہ آلریڈی ان کا منگیتر تھا۔ تو اب آپ لوگ مرد حضرات جو ہیں وہ یہاں سے یہ نصیحت بھی سیکھیں، یہ سبق بھی لیں کہ خواتین جو ہیں وہ جب آپ سے وعدے کرتی ہیں، قسمیں کھاتی ہیں، تو کس طریقے سے وہ بڑی آسانی سے سلپ ہو جاتی ہیں، بڑی آسانی سے نکل جاتی ہیں، اور پھر آپ اگر کوئی اس طرح کا جذبات میں آ کر یا تھوڑے سے اس میں آ کر کوئی قدم اٹھاتے ہیں تو وہ آپ کے لیے کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ میں تو کہوں گی خواتین پر بھروسہ ہی نہ کریں، اس معاملے میں اپنی فیملی کو بھی ضرور انوالو کریں اور کسی اچھی لڑکی کا انتخاب کرنا چاہیے۔ اور میں یہ نہیں کہتی کہ یہ لڑکی غلط ہے، لیکن میں یہ ضرور کہتی ہوں کہ مجھے ٹک ٹاک پر ٹک ٹاکرز کے اوپر بالکل بھی ٹرسٹ نہیں ہے۔ یہ خواتین جو ہیں یہ ایک خاص قسم کا گروہ بن چکا ہے جو کہ اس قسم کے مرد حضرات کو پھنسا رہی ہیں، ان سے پیسہ کھا رہی ہیں۔ تاہم اب سامیہ حجاب کی جانب سے کچھ ویڈیوز سامنے آئی گئی ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی میں نے تو اس شخص، کچھ انہوں نے ثبوت بھی دکھایا ہے کہ اس شخص سے الٹا اس کو پیسے میں نے کھلائے ہیں، اور میرے جتنے بھی PR پیکیجز آتے تھے یہ اکاؤنٹ سے میرے چوری کرتا تھا۔ تو جس شخص کو شروع سے چوری کی عادت ہو، کیا وہ اپنے گاڑیوں کے کاروبار میں چوری نہیں کرتا ہوگا؟ کیونکہ مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ حسن زاہد جو ہے ان کا گاڑیوں کا کاروبار ہے۔ اب آپ سوچئے کہ ایک شخص جو ہے وہ عروج سے زوال پر کیسے آیا، ایک خاتون کی وجہ سے، اور ایک خاتون نے اس کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ خواتین کے اوپر تو میں کہتی ہوں بھروسہ کرنا ہی نہیں چاہیے۔ خیر آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کی کہانی تو یاد ہی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی جناب بڑھتے ہیں آج کی دوسرے عاشق کی جانب، جس کا انجام جو ہے وہ بھی مجھے بڑا افسوس ہوا سن کر۔ ایک شخص جس کا تعلق بھارت سے ہے، محبوبہ کا مسلسل فون بزی جانے پر پریشان ہو گیا، اور اس نے کیا حرکت کر ڈالی، جی ہاں، محبوبہ کے گھر کو جانے والی، اس کے گاؤں کو جانے والی جو بجلی تھی اس کی لائنز جو ہیں اس نے کھمبے پر چڑھ کر معطل کر دی، کاٹ دی، اور اس سے اس کی محبوبہ کے گاؤں میں جانے والی جو بجلی تھی وہ منقطع ہو گئی، اور جس سے پورے گاؤں کو پریشانی کا سامنا ہوا۔ اور اس شخص نے یہ جو حرکت کی ہے اس پر سوشل میڈیا پر خاصی تنقید ہو رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک ناکام عاشق ہے، جبکہ بہت سارے لوگوں نے اس عاشق کو مشورہ بھی دیا ہے کہ موویز کم دیکھا کرو۔ کسی نے کہا ہے کہ یہ ہے حقیقی عاشق جس نے اپنی محبوبہ کے لیے یہ سب انتہائی قدم اٹھایا ہے۔ اب آپ لوگ یہاں سے سوچئے کہ ایک شخص جو ہے وہ کتنا مجبور ہو جاتا ہے، اور پھر وہ ایک لڑکی کے پیار میں، پھر لڑکی کا بھروسہ، ایمانداری جو ہے وہ نہ ہونا، اور پھر اس کا مسلسل نمبر بزی جانا، اور ایک لڑکی کا ایک ہی وقت میں مختلف لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہونا، تو کس طریقے سے لڑکوں کی زندگیاں خراب ہو رہی ہیں یا کس طریقے سے ان کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ تاہم اس لڑکے نے یہ حرکت تو کی، اس کو گرفتار کر لیا گیا، اس کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور بجلی بحال کرنے کی مسلسل کوشش کی جا رہی ہے۔ بھارت کے اندر یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جس میں ایک ناکام عاشق نے اپنی محبوبہ کے گاؤں جانے والی بجلی کو کاٹ کر اپنے آپ کو وقتی سکون دیا۔ کیا کہنا چاہیں گے اس پورے واقعے کے حوالے سے؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے۔ کیا سمجھتے ہیں سامیہ حجاب کے حوالے سے کہ کس حد تک یہ بندی سچ بول رہی ہے اور کس حد تک اس بندی کا قصور ہے؟ ویسے میں تو کہوں گی کہ انکوائری صرف حسن زاہد کے اوپر نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اس خاتون کو بھی اس کے ساتھ برابر کا شامل کرنا چاہیے، کیونکہ اتنی ہی قصوروار یہ بھی ہے۔ آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔